बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं आप सबको अपने चैनल स्टार्ट इजी नॉलेज में खुश आमदीद कहती हूँ। सबक नंबर 18, एक पत्ते की कहानी। पत्ता अपनी पूरी लाइफ बता रहा है। अहम अल्फाज: नन्हे मुन्ने, टहनी, छूट, झोंका, रफ्ता रफ्ता। पूरी स्टोरी ये पत्ता अपने मुंह जुबानी सुना रहा है। जब मैंने अपनी आंखें खोली तो हर तरफ मुझे सब्जा नजर आया। मैं एक बाग में था, वहाँ रंग बिरंग फूल थे, परिंदे चहचहा रहे थे। जिस टहनी पर मैं था उस पर मुझ जैसे और भी नन्हे मुन्ने पत्ते उगे हुए थे। ठंडी हवा हमें छूकर गुजरती तो हम सब खुशी से तालियां बजाने लगते थे। हंसी खुशी वक्त गुजर रहा था और हम बड़े होते जा रहे थे। एक दिन अचानक मुझे बहुत गर्मी महसूस हुई। मुन्नू, क्या तुम्हें भी गर्मी लग रही है? मैंने अपने दोस्त पत्ते से पूछा। हाँ, मेरे तो पसीने छूट रहे हैं, वो बोला। अब तो बच्चे भी बाग में खेलने नहीं आते। मैं थोड़ा उदास हुआ। फिर रफ्ता रफ्ता गर्मी कम होने लगी, लेकिन अभी मैं खुश भी नहीं हो पाया था कि एक अजीब बात हुई। फूल मुरझाने लगे और हम सब पत्तों के रंग बदलने लगे। कुछ पत्ते सूखकर झड़ने लगे मतलब गिरने लगे। मन्नू भी झड़ के जमीन पर गिर गया था। उस टहनी पर मैं अकेला पत्ता रह गया था। कुछ दिन गुजरे और बहुत ठंडी हवाएं चलने लगी। ठंडी हवा का एक तेज झोंका आया जिसने मुझे भी शाह से अलग करके जमीन पे गिरा दिया। मैं बहुत दुखी हो गया। हवा मेरे पास से गुजरी और मेरी उदासी का सबब पूछा। मैंने सारा हाल कह सुनाया। हवा ने कुछ सोचा, फिर बोली, आओ मैं तुम्हें बाहर की सैर कराऊं। हवा है उसको अपने साथ लेके जा रही है और इधर उधर की सैर करवा रही है। हवा मुझे अपने साथ साथ उड़ाने लगी और बोली, ये हमारा मुल्क पाकिस्तान है। यहाँ हर साल 4 मौसम आते हैं। पहला मौसम बहार का है, जिसमें नए नए फूल और पत्ते उगते हैं। फिर गर्मी का मौसम आता है। उस मौसम में लोग बारीक कपड़े पहनते हैं और ठंडे मशरूब पीते हैं। इसके बाद खिज़ां का मौसम आता है, जिसमें सब पत्ते और फूल मुरझा के गिरना शुरू हो जाते हैं। और चौथा मौसम सर्दी का है। इस मौसम में लोग गर्म कपड़े पहनते हैं, खुश्क मेवाजात मज़े ले लेकर खाते हैं। लेकिन खुश्क मेवाजात इसलिए खाए जाते हैं क्योंकि वो गर्म होते हैं और सर्दी में लोग खुद को गर्म रखने के लिए खुश्क मेवाजात खाते हैं। और मशरूबात गर्मियों में इसलिए पीते हैं, वो ठंडे होते हैं और खुद को वो गर्मी से बचाने के लिए मशरूबात पीते हैं। लेकिन खिज़ां के मौसम ने मेरे सब दोस्तों को क्यों छीन लिया मुझसे? मैंने उदासी से पूछा। पत्ते ने उदासी से हवा से पूछा। ओहो, अगर पुराने पत्ते ना झड़ते तो आने वाली बहार में नए पत्ते कैसे उगते? हवा की बात पे मैं हंस पड़ा। वाकई, अगर पहले वाले पत्ते न झड़ते तो भला मैं कैसे उग पाता? अब मैं मुतमईन हो गया। हवा ने अच्छी बातें बताकर मुझे एक घर के सहन में उतारा और अल्लाह हाफिज कहकर चल दी। ये एक उस्ताद का घर है, जिन्होंने मुझे उठाकर एक डिब्बे में महफूज कर लिया है यहाँ पर, ताकि अपने शागिर्दों को पढ़ाने के लिए मुझे इस्तेमाल कर सकें। अल्हम्दुलिल्लाह, मैं बहुत खुश और मुतमईन हूँ। आए मज़ीद जाने। खिज़ां के मौसम में पत्ते झड़ जाते हैं, इसलिए इसको पतझड़ का मौसम भी कहते हैं। तो हमारे पास नॉलेज क्या आया? खिज़ां के मौसम को पतझड़ भी कहते हैं। और इस सबक में हमने मौसम के बारे में भी सीखा। और इस सबक में पेज नंबर 100 पे अच्छी बात, अपने वालिदैन से कभी ऊंची आवाज़ में बात ना करें और हमेशा उनका एहतराम करें। जितने भी मौसम आते हैं, इन्हीं मौसमों की वजह से हमें मुख्तलिफ़ किस्म की सब्ज़ियाँ और फल खाने को मिलते हैं और मुख्तलिफ़ जायके हम चख सकते हैं। हम मुख्तलिफ़ जायकों से लुत्फ़अंदोज़ होते हैं। अल्फाज मानी: नन्हे मुन्ने, छोटे छोटे, मुतमईन, बेफ़िक्र, झड़ना, गिरना, झोंका, हवा का चलना, सब्ज़ा, हरियाली। सोचें और बताएं। पत्ते ने आंखें खोलते ही क्या देखा? पत्ते ने आंखें खोलते ही हर तरफ सब्ज़ा देखा। रंग क्यों बदलने लगे? पत्तों के रंग खिज़ां यानी कि पतझड़ का मौसम आने की वजह से बदलने लगे। ने पत्ते को क्या बताया? हवा ने पत्ते को पाकिस्तान के मुख्तलिफ मौसमों के बारे में बताया। खिज़ां का मौसम और किस नाम से जाना जाता है? खिज़ां का मौसम पतझड़ के नाम से पहचाना जाता है या फिर जाना जाता है। सर्दियों में लोग मज़े ले लेकर क्या चीज़ खाते हैं?
سردیوں میں لوگ خشک میوجات مزے لے لے کر کھاتے ہیں۔ الفاظ سازی: حروف لکھ کر الفاظ مکمل کریں اور آوازیں ادا کرتے ہوئے پڑھیں۔ نمبر 1، بے ہے الف رے، بہار۔ تو الفاظ کو یہاں پہ لکھنا بھی ہے۔ پہلا لفظ ہے بہار، دوسرا ہے گرمی، گرمی، تیسرا لفظ ہے سردی، سردی، چوتھا لفظ ہے خزاں، خ ز الف نون غنہ، خزاں، پانچواں لفظ ہے باغ، بے الف غین باغ۔ کاف اور کاف مختلف حروف ہیں لیکن ان کی آوازیں ایک جیسی ہیں۔ پڑھیں اور درست املا سیکھیں۔ کاف نقطوں والی اور کاف کش والی۔ کاف قلم، کاف قاعدہ، کاف کینچی، کاف قمیض، کاف قوم، کاف کانٹا، کاف کتاب، کاف کان، کاف کبوتر، کاف کوٹ۔ اس کاف کو تھوڑا موٹا کر کے پڑھتے ہیں۔ قاف زبان دانی: دیے گئے جملوں کو ہے، تھا اور تھی لگا کر مکمل کریں۔ کل فرحان آیا تھا، یہ کل کی بات ہو رہی ہے تو اس لیے تھا آئے گا یہاں پر۔ مجھے تیز بخار ہے بھی لکھ سکتے ہیں ہم، اور مجھے تیز بخار تھا، لیکن یہاں پر ہے بھی لکھیں گے۔ آج بہت گرمی ہے، آج لکھا ہوا ہے تو اس لیے ہے۔ پچھلے سال سردی کم تھی، آج اسکول بند ہے۔ مثال کے مطابق الفاظ کو ان کے متضاد سے ملائیں۔ الفاظ متضاد: نرم، سخت، شور، خاموشی، نیکی، بدی، گورا، کالا، اوپر، نیچے۔ تصویریں دیکھ کر موسموں کے نام لکھیں۔ یہاں پر ہر طرف سبزہ اور ہریالی ہے، پھول جگہ جگہ پھول کھلے ہوئے ہیں اور تتلیاں ان پھولوں سے رس چوس رہی ہیں۔ درخت بھی ہرے بھرے ہیں تو اس لیے یہ بہار کا موسم ہے۔ اگلا موسم ہے گرمی کا، کیونکہ سورج اپنے پورے آب و تاب سے چمک رہا ہے اور بہت زیادہ دھوپ ہے، تو یہ موسم ہے گرمی کا۔ گرمی کے بعد اگلا موسم ہے خزاں کا، سارے پتے پیلے ہو کے گر رہے ہیں، اسے پت جھڑ کا موسم بھی کہا جاتا ہے۔ خزاں، خزاں کے بعد اگلا موسم ہے سردی۔ اپنے پسندیدہ موسم کے بارے میں 5 جملے لکھیں۔ تو بہار، میرا پسندیدہ موسم بہار ہے، اس لیے میں اس کے بارے میں 5 جملے یہاں پر لکھتی ہوں۔ بہار میرا پسندیدہ موسم ہے، ہر طرف ہریالی ہوتی ہے، ہریالی مطلب سبزہ ہوتا ہے، ٹھنڈی ٹھنڈی ہوائیں چلتی ہیں، اس موسم میں نئے پھول اور پتے اگتے ہیں، ہر طرف رنگ برنگی تتلیاں اڑتی ہوئی نظر آتی ہیں۔ اسی طرح سے آپ کا جو پسندیدہ موسم ہے آپ اس کے بارے میں لکھ سکتے ہیں، گرمی، سردی، بہار، خزاں، جو بھی موسم ہے اس کے بارے میں آپ لکھ سکتے ہیں۔ عملی سرگرمی: جماعت میں بات چیت کریں اور بتائیں کہ آپ کا پسندیدہ پھل کون سا ہے۔ مثال کے طور پہ انار، آم، انگور۔ تمام شاگرد آپس میں بات چیت کریں، کنورسیشن کریں تو اور پھر ایک دوسرے کو اپنے پسندیدہ پھلوں کے نام بتائیں۔ ایک چارٹ پر 4 موسموں کی تصاویر لگائیں، ہر موسم کے بارے میں اہم باتیں بھی لکھیں، یہ چارٹ جماعت میں آویزاں کریں۔ تو ایک چارٹ بنانا ہے آپ نے اس طرح سے جس میں ہر موسم کی تصویر ہو، جیسے یہ بہار کا موسم بنا ہوا ہے، اس میں تتلیاں اڑ رہی ہیں، رنگ برنگے پھول ہیں، ہر طرف سبزہ اور ہریالی ہے، اور درخت بھی یہاں پر ہرے بھرے نظر آ رہے ہیں، پرندے اڑتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، بادل بھی ہے، مطلب ٹھنڈی ٹھنڈی ہوائیں چل رہی ہیں، اور پھر یہاں پر گرمی کا موسم دکھایا گیا ہے کہ سورج کس طرح سے چمک رہا ہے، سورج کی گرمی بہت تیز ہے، پرندے اور تتلیاں بھی سامنے نہیں ہیں، سورج اپنی آب و تاب سے چمک رہا ہے۔ اسی طرح سے خزاں کا موسم، خزاں میں سورج ڈوبتا ہوا نظر آ رہا ہے اور اس میں تمام پتے پیلے ہو کے گر چکے ہیں، درختوں پر پتے نہیں ہیں، درخت خالی ہو چکے ہیں۔ اور اسی طرح سے سردی کا موسم ہے، سردی میں
ٹھنڈی ہوائیں، طرف برف باری اور بادل نظر آ رہے ہیں۔ اس طرح سے ہمیں ایک چارٹ بنانا ہے جس میں ہم نے 4 موسم بنانے ہیں: بہار، گرمی، خزاں اور سردی۔ اور ان تمام موسموں کے بارے میں ہمیں چند باتیں لکھنی ہیں اور ان کے پھل اور سبزیاں بھی، ان میں اگنے والی سبزیاں اور پھل بھی ان کے ساتھ لکھ کر یہ ایک چارٹ ہمیں اپنی جماعت میں آویزاں کرنا ہے۔ آویزاں مطلب لگانا ہے۔ یہاں پر ہماری آفاق سیریز کی اردو کی پہلی جماعت کی کتاب ختم ہوگی۔ اس میں تو ٹوٹل 18 سبق تھے۔ تمام 18 اسباق اور ان کی مشقیں یہاں پر موجود ہیں۔ شکریہ، جزاک اللہ۔